अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहन भाइयों। सुनो, अगर आज तुम खुद को पहले जैसा नहीं पाते, अगर वो चीजें जो कभी बहुत अजीज थी अब दिल को खाली लगने लगी हैं, अगर हंसी के बीच भी दिल में एक खामोश सी संजीदगी उतर आई है, तो जरा रुक जाओ, क्योंकि ये कोई कमजोरी नहीं, ये कोई उदासी नहीं, ये अल्लाह का काम है। हाँ, अल्लाह ताला तुम्हें बदल रहा है। वो तुम्हें तोड़ नहीं रहा, वो तुम्हें खामोश नहीं कर रहा, वो तुम्हें दुनिया से काट नहीं रहा, वो बस तुम्हें नई दर्जे के लिए तैयार कर रहा है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, आज जो बातें तुम सुनोगे ये कहानियां नहीं होंगी, ये मिसालें नहीं होंगी, ये तुम्हारी अपनी जिंदगी के वो एहसासात होंगे जो शायद तुमने कभी लफ्जों में बयान नहीं किए, लेकिन दिल ने सब महसूस किया है। आखिर तक इसको जरूर सुनना, क्योंकि आखिर तक तुम खुद को पहचान लोगे। मेरे प्यारे बहन भाइयों, आज मैं आपको वो रूहानी निशानियां बताऊंगी जो बताती हैं कि अल्लाह ताला आपको बदल रहा है। सबसे पहली निशानी, तुम्हारा दिल बदलने लगता है। वो दिल जो पहले हर बात पर रद्द अमल देता था अब खामोश हो जाता है। वो दिल जो हर बात मनवाना चाहता था अब अल्लाह ताला पर छोड़ना सीख रहा है। तुम महसूस करते हो कि कुछ बातें अब दिल को चुभती नहीं, कुछ लोग अब अंदर तक तकलीफ नहीं देते, और कुछ गम बस अल्लाह के हवाले हो जाते हैं। ये बेहिसी नहीं, ये रूह की पुख्तगी है। अल्लाह ताला जब किसी को बताता है तो सबसे पहले उसका दिल नरम करता है, ताकि वो गुरूर नहीं बल्कि शुक्र सीखे। दूसरी निशानी, क्या तुमने कभी महसूस किया है कि अब तुम्हें हजूम अच्छा नहीं लगता? बेमकसद बातें थका देती हैं और तन्हाई में अजीब सा सुकून मिलता है। ये इसलिए है, अल्लाह ताला शोर से निकालकर खामोशी में बात करना चाहता है। ये वो मरहला होता है जहाँ इंसान कम लोगों में ज्यादा अल्लाह को ढूंढने लगता है। तुम अकेले नहीं हो, तुम मुंतखब हो रहे हो। तीसरी निशानी, जब अल्लाह ताला किसी को बदलने लगता है ना, तो आजमाइशें खत्म होने से पहले आखिरी बार शिद्दत इख्तियार करती है। दिल कहता है बस अब नहीं हो रहा, लेकिन याद रखो, रात सबसे ज्यादा अंधेरी सूरज निकलने से पहले होती है। ये मरहला तुम्हें तोड़ने नहीं आया, ये तुम्हें ये सिखाने आया है कि तुम अल्लाह के बगैर कुछ नहीं और अल्लाह के साथ सब कुछ हो। चौथी निशानी, अब तुम कम मांगते हो, ज्यादा अल्लाह ताला पर छोड़ते हो। अब तुम कहते हो, या अल्लाह जैसा तेरे लिए बेहतर हो। ये वो लम्हा है जहाँ बंदा अपनी ख्वाहिश अल्लाह की मर्जी के कदमों में रख देता है, और यही वो मुकाम है जहाँ तकदीर बदलना शुरू होती है। पांचवी निशानी, वो चीजें जिनके लिए तुम बेचैन थे अब वैसी कशिश नहीं रखती, ना दौलत की दौड़, ना शोहरत की ख्वाहिश, ना लोगों की तारीफ का नशा। दिल कहता है कुछ और है जो इन सब से बड़ा है, और वो कुछ सिर्फ अल्लाह ताला है। छठी निशानी, तुम अब भी तकलीफ में हो लेकिन शोर नहीं मचाते, तुम अब भी रो सकते हो लेकिन शिकायत नहीं करते। ये सब्र तुमने खुद नहीं सीखा, ये अल्लाह ने सिखाया है। और याद रखो, अल्लाह ताला सब्र उसको देता है जिसे वो बहुत कुछ देने वाला होता है। सातवीं निशानी, अब तुम खुद से पूछते हो, मैं कौन हूँ, मेरा मकसद क्या है, अल्लाह मुझसे क्या चाहता है। ये सवाल आम नहीं होते, ये वो सवाल होते हैं जो रूह को जगाते हैं, ये तब्दीली का ऐलान होते हैं। आठवीं निशानी, अब तुम ज्यादा बोलते नहीं, लेकिन जो बोलते हो वो दिल से निकलता है। तुम बहस से बचते हो, बहस तुम्हें नहीं बदलती, खामोशी बदल देती है। अल्लाह ताला तुम्हें लफ्जों का नहीं असर का इंसान बना रहा है। नौवीं निशानी, अब जब कुछ खराब होता है तो पहला ख्याल ये नहीं आता कि क्यों मेरे साथ, बल्कि दिल कहता है या अल्लाह इसमें भी कोई खैर होगी। ये ईमान की वो सतह है जहाँ बंदा हालात को नहीं रब को देखता है। 10वीं निशानी, सबसे आखिरी और सबसे बड़ी निशानी, तुम्हारा दिल अल्लाह से जुड़ जाता है, बगैर शोर के, बगैर दिखावे के। खामोशी से तुम्हें किसी को बताने की जरूरत नहीं रहती कि तुम बदल गए हो, क्योंकि तुम्हारी आंखों की चमक सब कुछ बता देती है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, क्या तुमने कभी महसूस किया है, वही आदतें, वही मामूलात, वही अंदाज़े जिंदगी, सब कुछ वैसा ही है, लेकिन दिल वैसा नहीं रहा। अब वो काम जो पहले नॉर्मल लगते थे दिल में बोझ बनने लगते हैं। ये ज़मीर की आवाज नहीं, ये हिदायत की दस्तक है। अल्लाह ताला जब किसी को बदलता है ना, तो वो गुनाह से पहले दिल में बेचैनी डाल देता है। कभी कभी यूं ही बैठे बैठे दिल भर जाता है, कोई दुख याद नहीं होता, कोई बात नहीं होती, लेकिन आंखें भीग जाती हैं। ये कमजोरी नहीं, ये वो लम्हा होता है जब रूह अल्लाह के करीब आ जाती है, क्योंकि आंसू हमेशा दुख में नहीं बहते, कभी कभी गुर्बत में भी बहते हैं। अब तुम लोगों को कम बताते हो और अल्लाह को ज्यादा सुनाते हो। तुम जान गए हो कि हर इंसान सुन नहीं सकता और हर सुनने वाला समझ नहीं सकता, लेकिन अल्लाह वो दिल की बात लफ्जों के बगैर भी जान लेता है। ये वो मुकाम है जहाँ बंदा इंसानों से नहीं रब से जुड़ता है। तुमने किसी को छोड़ा नहीं, लेकिन कुछ लोग खामोशी से दूर हो गए, ना लड़ाई, ना इल्जाम, ना वजाहत, बस फासले आ गए। याद रखो, अल्लाह जब किसी को बदलता है ना, तो वो उसके माहौल को भी बदलता है, क्योंकि नई सोच पुरानी सोहबत में जिंदा नहीं रह सकती। अब तुम्हें सिर्फ अपना दर्द नहीं, दूसरों का दुख भी रुला देता है। किसी का हक मारा जाए तो दिल तड़प जाता है, किसी पर जुल्म हो तो नींद उड़ जाती है। ये हसासियत नहीं, ये रहमत की इलामत है। अल्लाह सख्त दिलों को नहीं, नरम दिलों को चुनता है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, अब नमाज बोझ नहीं लगती और सजदा जल्दी में नहीं होता। दिल चाहता है कि बस सर वही रखा रहे। ये वो लम्हा है जहाँ इंसान जमीन पर झुककर आसमान से जुड़ जाता है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, पहले हर गलती का इल्जाम दूसरों पर डालना आसान था, अब दिल कहता है शायद कमी मुझ में ही है। ये एहसास जिम्मेदारी इंसान को गिराता नहीं, इंसान को बनाता है, और अल्लाह ताला हमेशा उसी को बनाता है जो खुद को बदलने पर तैयार हो। लेकिन अब तुम मुस्तकबिल के बारे में सोचते हो, लेकिन डरते नहीं। दिल में एक खामोश सा यकीन कि जो होगा अल्लाह के हुक्म से होगा।
یہ یقین اندھیرے میں جلتا ہوا چراغ ہے. اب تم بہت کچھ نہیں چاہتے، لیکن جو چاہتے ہو دل سے چاہتے ہو. تمہاری دعائیں لمبی نہیں لیکن سچی ہوتی ہیں، اور اللہ تعالیٰ سچی دعاؤں کو کبھی ضائع نہیں کرتا. یہ سب سے بڑی تبدیلی ہے جب دل واقعی مان لینا کہ اگر سب چلے بھی جائیں تو اللہ کافی ہے. یہاں پہنچ کر انسان ہارتا نہیں، یہاں سے انسان جیتنا شروع کرتا ہے. میرے پیارے بہن بھائیوں، یہ بہت عجیب مرحلہ ہوتا ہے جب زندگی ویسی ہی ہوتی ہے، لوگ بھی ہوتے ہیں، وسائل بھی ہوتے ہیں، لیکن دل کہتا ہے یہ سب کچھ کافی نہیں، یہ ناشکری نہیں. یہ اس بات کی علامت ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہارے دل کو دنیا سے اوپر اٹھا رہا ہے. اب تمہارا دل صرف رزق نہیں معنی مانگتا ہے. کیا تم نے کبھی محسوس کیا جو دروازے تم نے خود کھولنے چاہے وہ بند ہو گئے، اور جن پر کبھی نظر نہیں گئی وہ آہستہ آہستہ دکھائی دینے لگے؟ یہ اللہ کی ری ڈائریکشن ہے. اللہ تعالیٰ کبھی بند دروازے سزا کے لیے نہیں دیتا، وہ انہیں درست راستہ دکھانے کے لیے بند کرتا ہے. اب تم مقابلہ نہیں کرتے، نہ کسی سے آگے نکلنے کی ضد، نہ کسی کو نیچا دکھانے کی خواہش. تم بس اپنے رب کے ساتھ اپنی رفتار میں چلنا چاہتے ہو. یہ وہ مقام ہے جہاں انسان دوڑ سے نکل کر مقصد میں داخل ہوتا ہے. پہلے درد آتا تھا تو شکوہ زبان پر ہوتا تھا، اب درد آتا ہے تو خاموشی چھا جاتی ہے. تم جان گئے ہو کہ ہر چیخ مدد نہیں لاتی، کچھ سجدے زیادہ اثر رکھتے ہیں. یہ خاموشی ہار نہیں، یہ یقین ہے. یہ سب سے حیران کن نشانی ہے. مسائل ابھی ختم نہیں ہوتے لیکن دل میں سکون آ جاتا ہے. یہ سکون حالات سے نہیں، یہ سکون اللہ کی قربت سے آتا ہے، اور جسے یہ سکون مل جائے نا اسے دنیا کی بے چینی ڈرا نہیں سکتی. اب تمہیں دنیا کی عارضی چمک زیادہ دیر تک متاثر نہیں کرتی. دل خود بخود آخرت، حساب اور اللہ کی ملاقات کی طرف چلا جاتا ہے. یہ موت کا خوف نہیں، یہ ملاقات کی تیاری ہے. میرے پیارے بہن بھائیوں، یہ اعلیٰ ترین مرحلہ ہے کہ اب تم صبر نہیں کہتے، اب تم شکر کہتے ہو. دل میں بھی، کمی میں بھی، انتظار میں بھی. یہ وہ کیفیت ہے جہاں بندہ اللہ کے فیصلے کو دل سے قبول کر لیتا ہے. اللہ تعالیٰ تو جو چاہے وہی ہو دل سے قبول کر لیتا ہے اور کہتا ہے کہ یا اللہ تو جو چاہے. یہ جملہ زبان پر نہیں دل میں اتر جاتا ہے. اب تم اپنی مرضی اللہ کی رضا میں گم کر دیتے ہو، اور یہی وہ لمحہ ہے جہاں اللہ تعالیٰ بندے کی تقدیر اپنے ہاتھ میں لے لیتا ہے. تم دیکھتے ہو کہ تمہاری باتوں میں وزن آ گیا ہے، تمہاری خاموشی بولنے لگی ہے، اور تمہارا صبر لوگوں کو حیران کرنے لگا ہے. یہ شہرت نہیں، یہ قبولیت کی علامت ہے. میرے پیارے بہن بھائیوں، دل کا یہ پکارنا کہ میں تیار ہوں، دل خود کہتا ہے کہ یا اللہ اب جو بھی ہو میں تیار ہوں. یہی وہ لمحہ ہے جہاں آزمائش اختتام کی طرف جاتی ہے اور نعمت راستہ بنانا شروع کرتی ہے. میرے پیارے بہن بھائیوں، مسائل ابھی موجود ہوتے ہیں لیکن دل کا بوجھ ہلکا ہو جاتا ہے، جیسے کسی نے دل سے کہہ دیا ہو اب بس کافی ہے. یہ احساس حالات کی وجہ سے نہیں، یہ اللہ کی طرف سے اشارہ ہوتا ہے کہ اب تمہارا بوجھ اٹھا لیا گیا ہے. وہ نا امیدی جو مدتوں سے دل پر بیٹھی تھی اچانک کمزور پڑ جاتی ہے. دل کہتا ہے کچھ ہونے والا ہے. یہ خوش فہمی نہیں، یہ وہ امید ہے جو اللہ تعالیٰ خود دل میں ڈالتا ہے اپنے وعدے سے پہلے. خاص سکون. اب ذکر کرتے ہوئے دل فوراً ٹوٹ جاتا ہے. نماز میں خیالات کم پھٹکتے ہیں اور آنکھیں جلدی نم ہو جاتی ہیں، اور اس بات کی علامت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں اپنی طرف متوجہ کر لیا ہے پورے انعام سے پہلے. اب تم کسی سے بدلہ نہیں چاہتے، انصاف بھی اللہ پر چھوڑ دیتے ہو. یہ کمزوری نہیں ہے، یہ وہ طاقت ہے جو صرف مضبوط دلوں کو ملتی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ بدلہ خود لیتا ہے اور بہترین وقت پر لیتا ہے. اب تم صرف پیسے یا کامیابی کے بارے میں نہیں سوچتے بلکہ حلال سکون اور برکت مانگتے ہو. یہ وہ لمحہ ہے جہاں اللہ تعالیٰ کم کو زیادہ بنانے لگتا ہے اور تھوڑے کو کافی. یہ یقین کسی دلیل سے نہیں آتا، یہ اللہ کی طرف سے آتا ہے. یہ اس بات کی نشانی ہے کہ تمہاری دعا قبولیت کے قریب ہے. میرے پیارے بہن بھائیوں، اب تم سوال نہیں کرتے یہ میرے ساتھ کیوں ہوا، اب دل کہتا ہے یہ میرے لیے ضروری تھا. یہ سمجھ اللہ کا خاص انعام ہے جو آزمائش کے آخر میں ملتا ہے. اب تم دکھاوے کا شکر نہیں کرتے، خاموشی میں دل ہی دل میں شکر ادا کرتے ہو. یہ شکر آنے والی نعمت کا دروازہ کھولتا ہے. اچانک وہ دروازے دکھائی دینے لگتے ہیں جن کا تم نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا. یہ اللہ کی شان ہے، جب وہ دیتا ہے نا تو سوچ سے زیادہ دیتا ہے. اللہ تعالیٰ کافی ہے. یہ آخری نشانی ہے جب دل واقعی مان لے کہ اگر کچھ بھی نہ ملے تب بھی اللہ کافی ہے، تو سمجھ لو اب سب کچھ ملنے والا ہے. میرے پیارے بہن بھائیوں، اگر تم یہاں تک آ گئے ہونا اور دل گواہی دے رہا ہے کہ یہ سب تمہاری زندگی کی حقیقت ہے تو سن لو، اللہ تعالیٰ تمہیں آزمائش سے نہیں گزار رہا تھا، اللہ تعالیٰ تمہیں مقام تک پہنچا رہا تھا. وہ تمہیں توڑ کر نہیں، وہ تمہیں تراش کر قابل بنا رہا تھا. اب پیچھے مت دیکھو، اب صبر کو مضبوطی سے پکڑ لو، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ کبھی جھوٹا نہیں ہوتا. اور اگر یہ باتیں تمہارے دل کو لگی ہوں تو یہ ویڈیو نہیں تھی، یہ اللہ تعالیٰ کا آپ کے لیے خاص پیغام تھا جو آپ تک پہنچانا ضروری تھا. اور میرے پیارے بہن بھائیوں، اور میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جس نے اس کو دل سے ہی سنا ہے اس کا انتظار اللہ تعالیٰ ختم فرما دے. آمین ثم آمین.